अच्छे या बुरे ताल्लुकात हो, ये नस्ल दर नस्ल नफरत का बीज बोती है। चूंकि इसका ताल्लुक नस्लों से है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ताल्लुक कता करोगे तो हम में से नहीं। हम ये तो चाहते हैं कि हमारे जो बच्चे खेल रहे हैं, बहन भाई, इनके दरमियान आपस में मोहब्बत हो। हम अपने बहन भाइयों से उतनी मोहब्बत कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली खान। क्वेश्चन आंसर सीरीज में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद। आज का सवाल जो आपकी तरफ से आया है वो ये कि रिश्तों को बच्चों को कैसे सिखाया जाए, रिश्तों की वैल्यू क्या है। देखिए, सवाल भी बड़ा आसान है और जवाब भी बड़ा सादा है कि बच्चों को रिश्तों की वैल्यू अगर आपको समझानी है तो रिश्ते निभाना शुरू कर दें। यानी ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप किताब पढ़ा के किताबों से सिखा देंगे कि हमें बच्चों की, हमें रिश्तेदारों की अहमियत जो है वो उनको उनको अहमियत देनी चाहिए या नहीं। इस चीज़ का इस बात से अंदाज़ा लगाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शख्स हम में से नहीं जो क़ता ताल्लुकी करे। मैं कभी सोचता था कि आखिर क्या वजह है कि क़ता ताल्लुकी, यानी एक बंदा मुझे समझ में नहीं आ रहा, ख़ानदान में अच्छा नहीं लगता, अब मैं उससे बात नहीं करना चाहता, उससे ताल्लुक़ नहीं रखना चाहता। क्यों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी सख्त वईद मुझे सुना दी कि अगर मैं इससे ताल्लुक़ क़ता करता हूँ तो मैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि वो हम में से नहीं, यानी मैं उनमें से नहीं हूँ, मैं बाहर हो जाऊंगा उनके उम्मती की लिस्ट से। मतलब इतना बड़ा क्या गुनाह है एक्चुअली में, ये वाकई ही इतना बड़ा गुनाह है। क्यों? क्योंकि जब हम ख़ता ताल्लुकी करते हैं या हम ताल्लुक़ अच्छा करते हैं तो इसका ताल्लुक़ सिर्फ हमारी ज़ात से नहीं होता, हमारी आने वाली पूरी नस्लों पर यह इम्पैक्ट डालता है कि हमारे ताल्लुकात कैसे हैं। ये जो हमारे अच्छे या बुरे ताल्लुकात होते हैं या ये जो ख़ता ताल्लुकी होती है, ये नस्ल दर नस्ल नफ़रत का बीज बोती है। इसी तरीके से जो मोहब्बत होती है, ये नस्ल दर नस्ल जो है मोहब्बत का बीज बोती है। यही वजह है, चूंकि इसका ताल्लुक नस्लों से है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर ताल्लुक कता करोगे तो हम में से नहीं, वरना इतनी सी बात पे इतनी बड़ी सख्त वईद जो है वो नहीं आती। हम क्या करते हैं, हम ये तो चाहते हैं कि हमारे जो बच्चे खेल रहे हैं, बहन भाई, इनके दरमियान आपस में मोहब्बत हो। लेकिन हमारे अपने आप, क्या हम अपने बहन भाइयों से उतनी मोहब्बत कर रहे हैं? मोहब्बत तो चले, बहुत सारे लोग दावेदार हो जाएंगे, हाँ भाई मोहब्बत करते हैं, मोहब्बत के तकाजे होते हैं। क्या आप उनकी केयर करते हैं? क्या आप उनके हर अच्छे बुरे बुरे में मौजूद होते हैं? क्या आप उनकी बातों को दरगुजर करते हैं? क्या आप उनके साथ शफ़क़त से पेश आते हैं? क्या आप उनके साथ तोहफ़े तहाइफ़ खुले दिल से देते हैं? क्या आप उनसे मिलते हैं? क्या आप उनसे रोज़ाना की बुनियादों पे नहीं, एटलीस्ट हफ्ते में एक मरतबा उनका हाल अहवाल पूछ लेते हैं? क्या आप उनको दरगुजर करते हैं? क्या आप उनके खुशी में खुश होते हैं? उनसे हसद तो नहीं करते? उनकी कामयाबी से जलते तो नहीं? अगर ये सारी चीज़ें हम नहीं कर रहे तो यकीन जानिए हमारे बच्चों को हम नहीं सिखा पाएंगे कि हम, वो आपस में कैसे अच्छे ताल्लुकात हैं। अगर मियाँ बीवी अच्छे ताल्लुकात खुद नहीं रखते, यकीन जानिए ये बात आपकी औलाद को इम्पैक्ट करेगी आगे जाके, कि उनकी जब शादियाँ होंगी तो चूंकि उन्होंने एक अच्छे माँ बाप का रिश्ता नहीं देखा और शौहर बीवी का अच्छा रिश्ता नहीं देखा, तो उन्हें लगेगा कि जी रिश्ता इसी का नाम है लड़ने झगड़ने का, वो भी लड़ेंगे झगड़ेंगे। तो आपने रिश्तों की वैल्यू सिखाने के लिए अच्छा खुद बिहेव करके दिखाना है। अपनी नस्लों के खातिर ना अपनी अना को कुर्बान कर दो। अपनी अना के लिए आप लड़ रहे हैं, सास से लड़ रहे हैं, ससुर से लड़ रहे हैं, देवर देवरानियों से लड़ रहे हैं, बहन भाइयों से लड़ रहे हैं, ठीक है, अपनी अना की तस्कीन के लिए कि जी मेरी टांग ऊंची, जी मैं जो है ना हक पे हूँ, मैं सच्ची या सच्चा हूँ, मैं किसी की बुरी बात बर्दाश्त नहीं करता। वो चीज़ जो आपका बच्चा देख रहा है ना जनाब, कि आप किस तरह से पेश आ रहे हैं, आप अपने बच्चों के जहन में खुद कचरा अपने हाथ से डाल रहे हैं। आप अपने बच्चों की तरबियत खुद ख़राब करते हैं जब आप उनके सामने अपने किसी बड़े से या किसी भी रिश्तेदार से जब आप बदतमीज़ी करते हैं, जब आप उनको, उनकी रिश्तेदारी का लिहाज नहीं करते, तो ये सिर्फ आप उस शख्स के साथ थोड़ी दुश्मनी कर रहे हैं कि जी मैंने तो बड़ी बातें सुना दी उसको, सीधा सीधा कर दिया मैंने, बच्चों ने सुन लिया, ठीक है, कि आप किस तरह आपने सीधा किया। बच्चे क्या सीखेंगे कि रिश्ते ऐसे ही निभाए जाते हैं भाई, सीधे, वो भी सीधा ही करते रहेंगे हर एक को।
تو آپ کی انا کی تسکین تو ہو جائے گی، لیکن آپ نے اس بندے کو بھی نیچے بھی دکھا دیا، اپنے سے بڑے کو یا اپنے سے چھوٹے کو، پر یہ کچرا جو ہے نا آپ نے اپنے بچوں کے ذہنوں میں ڈال دیا کہ جی رشتے ایسے نبھائے جاتے ہیں، رشتوں میں تلخیاں ایسے ہوتی ہیں، رشتوں میں گالیاں بھی دی جاتی ہیں، فون پہ باتیں بھی سنائی جاتی ہیں، برائیاں بھی کی جاتی ہیں۔ اپنے بھائی سے کتنا بھی اختلاف ہو، آسان سولوشن کی طرف آ جاؤں، اپنے بچوں کو نہیں پتہ لگنے دیں۔ میری والدہ کہ جب بڑی اچھی مرحوم کی یاد آ گئی مجھے، میری والدہ حیات نہیں ہے، آپ لوگوں سے بھی دعا کی درخواست ہے، ان کے لیے دعا کیجیے گا، ان کی مغفرت کے لیے۔ یہ انہی کی تربیت ہے کہ اللہ نے مجھے اس قابل بنایا ہے کہ میں کئی ماؤں کی تربیت کر رہا ہوں آج۔ یہ سب میری ماں کی تربیت کا اثر ہے، تو یہ میں چاہتا ہوں کہ یہ ساری دعاؤں کا کریڈٹ بھی انہی کو جائے۔ انہوں نے ایک چیز بڑی اچھی سکھائی ہمیں، ان کے اختلاف ہوتے تھے اپنے بہن بھائیوں سے، وہ بڑا ان کا ایک فیملی تھی، بہنیں بھی اچھی خاصی تعداد میں، خالائیں ہماری ماشاء اللہ سے، اور ماموں بھی، لیکن ایک چیز بڑی اچھی سکھا کے چلے گئے، ان کے کتنے بھی اختلاف ہوں بچوں کو کبھی نہیں روکا کہ آپ فنا خالہ کے نہیں جاؤ گے، کبھی نہیں روکا۔ ہمیں یاد ہے ہماری والدہ کا اختلاف ہوتا تھا ہمارے ماموں سے، اور ہم سارا دن ماموں کے گھر میں کھیل رہے ہوتے تھے۔ ہمیں یاد ہے ہماری والدہ کا جو ہے ہماری خالہ سے اختلاف ہوتا تھا، اور اس خالہ کے ہم سب سے زیادہ جو ہے وہ نائٹ اسٹے کیا کرتے تھے، رکتے تھے۔ مطلب وہ جو آپس کی رنجشیں تھیں انہوں نے اس کو تو ختم نہیں کیا، لیکن اس کو اپنی نسلوں میں جانے نہیں دیا، اس نفرت کے بیچ کو نسلوں میں نہیں جانے دیا۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی وہ حیات نہیں ہے، لیکن ہم اپنے خالاؤں کی، اپنے ماموں کی اسی طرح سے عزت دیتے ہیں، اسی طرح سے ریسپیکٹ کرتے ہیں، اسی طرح سے ان کو چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہمارا اثاثہ ہیں وہ، ہر اچھے برے غم میں ہمیں انہی کی یاد آتی۔ تو آپ لوگ بھی جو بھی آپ کے اختلافات ہوں، رشتہ جو اچھی چیز کریں تو دکھا کے کریں، یعنی بھائی کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں دکھا کے کریں، جتا کے کریں، تاکہ بچے سیکھیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ نہیں بچوں کو نہیں پتہ چلنا چاہیے۔ ہاں اگر آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ ایسا ہو گیا ہے، بار بار کرنی پڑ رہی ہے، کوئی مالی امداد ہے تو وہ آپ چھپا کے کر لیں، لیکن ویسے آپ جو ہے وہ بتاتے رہا کریں، جتاتے رہا کریں کہ ہم ایک دوسرے کی کتنی کیئر کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور جب لڑائی جھگڑا ہو، کیونکہ ظاہر انسان ہے، ایسا تو نہیں ہے کہ نہیں ہوں گے، اختلافات ہوں گے، لیکن اس اختلافات کا آپ کی اولاد کو نہیں پتہ چلنا چاہیے، بالکل اپنے تک رکھیں، بچوں تک نہیں آنے دیں، تاکہ وہ اختلاف نسل در نسل ٹریول نہ کرے۔ ٹھیک ہے، ورنہ یہ بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے۔ اور ساتھ ساتھ آپ جو ہے وہ رشتے نبھاتے جائیں، سخاوت دکھائیں۔ اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ فرائض کے بعد جو سب سے زیادہ کام کرنے کا حکم دیا نا ہمیں، وہ کھانا کھلانے کا حکم۔ اور جب کھانا کھلانے کا حکم آتا ہے نا، چاہے آپ جو ہے وہ حج کر کے آ جائیں، چاہے آپ جو ہے وہ کوئی صدقہ کریں، چاہے آپ ہر چیز میں پہلا جو حکم ملتا ہے نا وہ ملتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے رشتہ داروں میں دیکھو۔ کیوں اللہ تعالیٰ نے رشتہ داروں کو اتنی اہمیت دی تھی؟ سب سے پہلا حکم ملتا ہے کہ پہلے اپنے رشتہ داروں میں چیک کرو، بعد میں دوسروں کی طرف جاؤ۔ ٹھیک ہے، پہلے ولیمہ کریں، پہلے رشتہ داروں کی طرف دیکھو۔ کھانا کھلانے کا جو نا اللہ تعالیٰ نے عمل سب سے زیادہ رکھا ہے فرائض کے بعد، کہ ہر چیز میں ہمیں، بچے کی ولادت ہو گئی کھانا کھلاؤ، کوئی جو ہے وہ صدقہ خیرات کر رہے ہو کھانا کھلاؤ، ولیمہ کر رہے ہو کھانا کھلاؤ، آپ جو ہے وہ کوئی قسم آپ سے ٹوٹ گئی ہے، فطرہ دے رہے ہو، روزہ ٹوٹ گیا، کھانا کھلاؤ فلاں اتنے مسکینوں کو۔ کھانا کھلانے پہ تسکین جو ہے وہ فوکس کیا ہے زیادہ۔ گھر میں اپنی چادر کو دیکھتے ہوئے ایک روٹین بنائیں۔ آپ سب کو ایک ساتھ نہیں بلا سکتے، کوئی بات نہیں، ہفتے میں ایک بار، مہینے میں ایک بار، ایک ایک کر کے رشتہ داروں کو بلائیں، اپنے دسترخوان کو وسیع کریں۔ دسترخوان کی اہمیت ہوگی، گھر میں لوگوں کا آنا جانا ہوگا، آپ کے بچوں کو سمجھ میں آئے گا، ثقافت بھی کرنا سمجھ میں آئے گا، رشتہ داروں کی اہمیت بھی سمجھ میں آئے گی، یہ بات بھی سمجھ میں آئے گی کہ رشتہ داروں کے یہاں صرف غم میں نہیں جایا جاتا، صرف خوشی میں دعوت اڑانے نہیں جایا جاتا، بلکہ عام روٹین، عام لائف میں بھی ان کو جو ہے نا انوائٹ کیا جاتا ہے، ان کو جو ہے وہ کھانا پیش کیا جاتا ہے، ان کی دعوت کی جاتی ہے بغیر کسی وجہ کے۔ ٹھیک ہے، تو یوں آپ رشتہ داروں سے جو ہے نا اہمیت بچوں کے اندر پیدا کر سکتے ہیں۔ اور بھی کئی سارے پوائنٹ ہو سکتے ہیں آپ کے ذہن میں، ہو کامنٹ باکس میں لازمی لکھیے تاکہ اس سے بھی لوگوں کو سیکھنے کو ملے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی اگلی ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔